अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं सभी हजरात खैर व आफियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है नमाज के मुफसिदात, और ये नमाज के मुफसिदात का पार्ट 2 है। इससे पहले नमाज के मुफसिदात की जो 11 शक्लें हैं, यानी नमाज को तोड़ देने वाली 11 शक्लें हम आपके सामने बयान कर चुके हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो के आखिर में एंड स्क्रीन पर उसका लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि नमाज के मुफसिदात पार्ट 2 है, यानी पहले वाले पार्ट में हमने 11 ऐसी चीज़ें बताई थी जिनसे नमाज टूट जाया करती है। अब हम उसके आगे की कुछ चीज़ें आपके सामने बयान कर रहे हैं, तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर आप हमारी वीडियो को लाइक ना करें, चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दीन इस्लाम से मुताल्लिक सही पैगाम मिल सके। MDI वर्ल्ड चैनल की जो ख्वाहिश है वो यही ख्वाहिश है कि हम लोगों के पास तक दीन का सही पैगाम पहुंचाना चाहते हैं। हमसे जितना हो सके हम अपनी कोशिश कर रहे हैं। इस कोशिश में हम जब तक कामयाब नहीं हो सकते जब तक कि आप लोगों का साथ हमें ना मिले। तो इसलिए अगर आप वीडियो लाइक ना भी करें तब भी कोई बात नहीं है, मगर वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि किसी एक की भी अगर नमाज दुरुस्त हो गई या फिर कोई भी भाई या कोई भी बहन नमाज में की जाने वाली गलतियों के बारे में जानकारी हासिल कर ले तो उसका अजर व इनाम आपको भी मिलेगा। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, पिछली वीडियो में जो 11 चीज़ें हमने बताई थी उसके आगे की चीज़ें हम आपको बताने जा रहे हैं। नमाज के मुफसिदात यानी नमाज को तोड़ देने वाली चीज़ें, जिनकी वजह से नमाज टूट जाती है और फिर नमाज को दोबारा लौटाना पड़ता है, यानी दोबारा अदा करना पड़ता है। नंबर 1, नमाज में सलाम करना। दोस्तों, अगर नमाजी को नमाज पढ़ते हुए कोई शख्स सामने से नज़र आया और नमाजी ने उस शख्स को नमाज के अंदर ही ज़ुबान से सलाम कर दिया, चाहे जानबूझकर सलाम किया या भूले से सलाम किया, दोनों ही सूरतों में ज़ुबान से सलाम करने वाले नमाजी की नमाज टूट जाएगी। नंबर 2, नमाज में सलाम का जवाब देना। जिस तरह नमाज की हालत में ज़ुबान से सलाम करने से नमाज टूट जाती है, इसी तरह अगर नमाजी नमाज के दौरान सलाम करने वाले शख्स के सलाम का जवाब अपनी ज़बान से दे तो फिर ज़बान से सलाम का जवाब देने वाले शख्स की नमाज टूट जाएगी, चाहे सलाम का जवाब जानबूझकर दे या फिर भूले से दे, दोनों सूरतों में ही नमाज टूट जाएगी। लेकिन अगर सलाम का जवाब हाथों के इशारे से दिया तो फिर नमाज नहीं टूटेगी, लेकिन हाथ से सलाम का जवाब देने में नमाज मुकरूह होगी। नंबर 3, नमाज में मुसाफा करना। दोस्तों, इस वीडियो की तीसरी शक्ल यह है कि अगर नमाजी नमाज के अंदर किसी शख्स से मुसाफा कर ले तो उसकी नमाज टूट जाएगी, इसलिए कि मुसाफा करना भी बात करने के बराबर ही है। लिहाजा जिस तरह नमाज के अंदर बात करने से नमाज टूट जाती है, इसी तरह नमाज में मुसाफा करने से भी नमाज टूट जाएगी। नंबर 4 है दांत में अटकी हुई चीज़ को निगलना। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि किसी को दांत के खुक्कल होने की या किसी भी तरह की परेशानी होती है, जब कोई चीज़ खाता है तो वो चीज़ उसके दांतों में अटकी हुई रह जाती है। अब अगर कोई शख्स दांत में अटकी हुई चीज़ को निकाले बगैर ही नमाज शुरू कर दे तो अगर वो ग़िज़ा जो उसके दांत में अटकी हुई है चने के बराबर है तो नमाज के अंदर उस ग़िज़ा को निगलने से नमाज टूट जाएगी। इसी तरह अगर दांत में अटकी हुई चीज़ चने से छोटी हो मगर इतनी सख्त हो कि उसे दांत से चबाना पड़े तो भी नमाज टूट जाएगी। अगर कोई मामूली सी चीज़ हो जो ज़बान फेरने से थूक के साथ हलक में चली जाए तो उस चीज़ को निगलने से नमाज नहीं टूटेगी। नंबर 5, नमाज के दौरान जेब से मोबाइल निकालकर स्विच ऑफ करना। दोस्तों, अगर नमाज के बीच में फ़ोन आ गया और नमाजी ने जेब से निकाले बगैर ही फ़ोन बंद कर दिया तो इस सूरत में नमाज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर नमाजी अपनी जेब से फ़ोन निकालकर स्विच ऑफ करता है तो जेब से मोबाइल निकालकर बंद करने से नमाज टूट जाएगी, क्योंकि अगर कोई शख्स नमाजी को इस तरह करते हुए देखेगा तो वो यही समझेगा कि ये शख्स नमाज नहीं पढ़ रहा बल्कि मोबाइल चला रहा है।
اس لیے اس صورت میں نماز ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 6، بلا عذر خنخارنا۔ دوستو اگر نمازی کو کوئی عذر نہ ہو پھر بھی وہ بغیر کسی عذر کے کھانسا یا خنخارا اور اس خنخارنے یا کھانسی کی وجہ سے کسی لفظ کی آواز نمازی کے منہ سے نکل گئی تو اس صورت میں نماز ٹوٹ جائے گی۔ لیکن اگر بلغم آنے کی وجہ سے خنخارا جائے یا آواز میں ہچکچاہٹ ہو رہی ہے، اس ہچکچاہٹ کو دور کرنے کے لیے خنخارا جائے یا بلا اختیار یعنی خود بخود کھانسی ہو جائے تو اس سے نماز میں کوئی خرابی نہیں آئے گی، نماز باقی رہے گی۔ نمبر 7، نماز پڑھتے ہوئے زور سے پھونک مارنا۔ دوستو اگر نمازی نماز پڑھتے ہوئے آواز سے پھونک مارے یا نمازی نے نماز کے اندر اف یا تف کی آواز اپنے منہ سے نکالی تو اس طرح کرنے سے بھی نماز ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 8، نماز میں رونا اور کرہنا۔ دوستو نماز کے اندر تکلیف کی وجہ سے جان بوجھ کر کرہنا یا کسی بھی چیز کے غم کی وجہ سے رونے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، لیکن اگر جنت اور دوزخ کے تصور سے نمازی کو رونا آ جائے تو پھر اس سے نماز نہیں ٹوٹے گی۔ نمبر 9، چھینکنے والے کو یرحمک اللہ کہہ کر جواب دینا۔ دوستو اگر نمازی نماز کے اندر کسی شخص کی چھینک کی آواز سن کر چھینکنے والے کے الحمدللہ کہنے کے جواب میں یرحمک اللہ کہے تو نمازی کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 10، تیمم کر کے نماز پڑھنے والا نماز کے دوران پانی پر قادر ہو گیا۔ دوستو ہم نے آپ کو تیمم والی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اگر پانی موجود نہ ہو یا پھر بیماری کی وجہ سے پانی کا استعمال نہ کر سکے تو تیمم کر کے نماز پڑھ لیں۔ اب اگر تیمم کر کے نمازی نے نماز شروع کی اور پھر نماز کے دوران اسے پانی مل گیا یا پھر اس کی وہ بیماری ختم ہو گئی جس کی وجہ سے اس نے تیمم کیا تھا تو وہ نماز جو نمازی نے تیمم کر کے شروع کی تھی وہ ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 11، نماز کے دوران موضوع پر مسح کی مدت ختم ہو جائے۔ دوستو اگر کسی شخص نے وضو میں موضوع پر مسح کر کے نماز پڑھی اور نماز کے دوران موضوع پر مسح کرنے کی مدت پوری ہو گئی تو پھر موضوع پر مسح کر کے نماز شروع کرنے والے کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 12، ننگے شخص کو کپڑا میسر ہو گیا۔ دوستو اگر کسی شخص کے پاس کپڑے نہ ہوں اور نماز کا وقت ہو جائے تو اس شخص کے لیے بیٹھ کر بغیر کپڑوں کے نماز پڑھنا بھی جائز ہے۔ اب اگر کسی شخص نے ننگے بدن پر نماز پڑھنا شروع کر دی اور نماز کے دوران اسے کپڑا مل گیا کہ جس سے صدر چھپایا جا سکتا ہو تو اس صورت میں نمازی کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ اب وہ پہلے کپڑے پہنے اور پھر نماز کو دوبارہ ادا کرے۔ نمبر 13، اشارے سے رکوع کرنے والے کو قدرت حاصل ہو گئی۔ دوستو ہمارا مذہب اسلام اتنا پیارا مذہب ہے کہ اس میں ہر چیز کے لیے گنجائش اور سہولت رکھی گئی ہے، یہاں تک کہ اس میں نماز جیسی اہم عبادت میں بھی گنجائش رکھی گئی ہے کہ اگر کوئی شخص بیماری یا کمزوری کی وجہ سے کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر نماز پڑھنے پر قادر نہ ہو تو اس کے لیے گنجائش ہے کہ وہ لیٹ کر اشارے کے ساتھ میں نماز پڑھ لے۔ دوستو یہ تو الگ مسئلہ ہے جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ اب نماز کے ٹوٹنے والی شکل بھی سن لیجئے۔ اگر کوئی شخص بیماری کی وجہ سے نماز کے اندر رکوع اور سجدے کو اشارے سے ادا کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس کی وہ بیماری ختم ہو گئی جس کی وجہ سے وہ نماز میں رکوع اور سجدے کو اشارے سے ادا کر رہا تھا اور وہ نماز کے دوران رکوع اور سجدہ کرنے پر قادر ہو گیا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ نمبر 14، نماز پڑھتے ہوئے نماز کا وقت نکل گیا۔ دوستو اس صورت کو ہم آپ کو مثال کے ساتھ سمجھانا چاہیں گے۔ اگر کسی شخص نے فجر کی نماز شروع کی اور نماز پڑھتے وقت سورج نکل گیا یا پھر عید کی نماز پڑھتے ہوئے زوال کا وقت ہو گیا یا جمعے کی نماز کے دوران عصر کا وقت شروع ہو گیا تو وہ فرض اور واجب نماز جس کو پڑھنے کے دوران اس کا وقت ختم ہو جائے تو وہ نماز ٹوٹ جائے گی۔ اب اس نماز کو بعد میں ادا کرنا پڑے گا۔ نمبر 15، زخم ٹھیک ہو کر نماز کے دوران پٹی کھل گئی۔ دوستو آج کی ویڈیو کی سب سے آخری شکل آپ کو بتانا چاہیں گے جس میں نماز ٹوٹ جاتی ہے، لیکن دوستو اس شکل کو بیان کرنے سے پہلے ایک مسئلہ آپ کے سامنے بتانا چاہیں گے، سماعت فرمائیے۔ دوستو اگر کسی شخص کے چوٹ لگ جائے تو وضو کرتے وقت یا غسل کرتے وقت چوٹ تک وضو یا غسل کا پانی پہنچانا ضروری نہیں ہوتا، بلکہ اس پٹی پر
मसा करना ज़रूरी होगा जो कि चोट पर बंधी हुई है। दोस्तों अब उस शक्ल को समाप्त फरमाएं जो इस वीडियो की आखिरी शक्ल है जिसमें नमाज टूट जाती है। दोस्तों अगर किसी शख्स के चोट लग गई और उसने वज़ू में उस पट्टी पर मसा कर लिया जो चोट पर बंधी हुई थी, अब ऐसा हुआ कि नमाज के बीच में वो ज़ख्म ठीक हो गया और जो पट्टी या फाया उस पर लगा हुआ था वो नीचे ज़मीन पर गिर गया, तो फिर इस सूरत में नमाजी की नमाज टूट जाएगी। लेकिन अगर ज़ख्म ठीक नहीं हुआ और नमाज के दौरान पट्टी वैसे ही गिर गई, तो फिर ज़ख्म के ठीक हुए बगैर पट्टी अगर खुल भी जाती है तो फिर नमाज नहीं टूटेगी। दोस्तों ये थी वो 15 सूरतें जिनमें नमाज टूट जाती है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको 11 शक्लें और भी बताई थी जिनसे नमाज टूट जाती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपकी स्क्रीन पर नमाज को तोड़ देने वाली 11 चीज़ें वाली वीडियो शो हो रही होगी, आप उस पर क्लिक करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।